आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो शब मेराज के वाक़या के हवाले से है और इस रात के वजीफ़ा के हवाले से इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। शब मेराज इस्लाम की तारीख का वो अजीम वाक़या है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और अज़मत का मज़हर है। ये वाक़या रजब की 27वीं शब पेश आया जब अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा और फिर आसमानों के सफ़र पर बुलाया। ये वाक़या कुरान मजीद में 2 मुकामात पर ज़िक्र हुआ है। सूरह बनी इसराइल जिसे सूरह असरा भी कहा जाता है, उसकी आयत नंबर 1 में अल्लाह करीम फरमाते हैं सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहू। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा ले गई जिसके गिर्द हमने बरकत रखी है। उसके अलावा सूरह नजम की आयत में अल्लाह करीम फरमाते हैं वलक़द राअहू नज़लतन उख़रा इंद सिदरतुल मुंतहा तक, और इन्होंने इसे दूसरी बार देखा सिदरतुल मुंतहा के करीब। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और बुराक एक ख़ास सवारी लेकर आए। बुराक रोशनी की रफ्तार से भी तेज़ चलता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर सवार होकर मस्जिद अक्सा पहुँचे जहाँ तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्तकबाल किया। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ तमाम अंबिया की इमामत करवाई जिससे आपकी ख़ातमुन नबिय्यीन की हैसियत वाज़ेह हुई। यानी मस्जिद अक्सा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी बैतुल मक़दस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत करवाई। अब मस्जिद अक्सा के बाद जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको आसमानों की जानिब ले गए। हर आसमान पर मुख्तलिफ अंबिया कराम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात कराई गई। पहला आसमान हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई जो तमाम इंसानों के वालिद हैं। दूसरा आसमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत याहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई। तीसरा आसमान हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई जिन्हें इनकी खूबसूरती के लिए जाना जाता है। चौथा आसमान हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई। पांचवा आसमान हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई जो बनी इसराइल के नबी हैं। छठा आसमान हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए दुआ की। सातवां आसमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई जो काबा के पास बच्चों के इस्तकबाल में मसरूफ़ थे। काबा से मुराद सातवें आसमान पर भी इसी तरह से जैसे बैतुल्लाह है ज़मीन पर, इसी तरह से सातवें आसमान पर बैतुल मामूर है। उसके इर्द गिर्द फरिश्ते तवाफ़ करते हैं, इसलिए यहाँ पर काबा का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जब वहाँ तशरीफ़ फरमा हुए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम काबतुल्लाह के पास मौजूद थे। अब सातवें आसमान से आगे का सफ़र शुरू होता है। सिदरातुल मुंतहा तक आप पहुँचते हैं जहाँ हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम रुक गए और अर्ज़ किया कि इससे आगे आप तक की रसाई है, मेरी इससे आगे रसाई मुमकिन नहीं। आगे सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जा सकते हैं क्योंकि इससे आगे मुझे जाने का हुक्म नहीं है कि मेरे पर जो हैं वो जलते हैं। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिदरतुल मुंतहा से आगे का सफ़र कराया गया। अल्लाह ताला ने आपको अपने नूर का मुशाहिदा करवाया और आपको उम्मत के लिए 50 नमाज़ों का तोहफ़ा दिया। वापसी पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मशवरे पर नमाज़ों में कमी करवाई गई, यहाँ तक कि 5 नमाज़ें फ़र्ज़ कर दी गईं, लेकिन इनका सवाब 50 के बराबर करार दिया गया। शब महराज की रात को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत, तिलावत और दुआ में गुजारना चाहिए। इस रात को अहम आमाल जो हैं वो दर्ज झेल हैं जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, आपने इनको ज़रूर ब ज़रूर करना है। नमाज़ तौबा 2 रकत नमाज़ तौबा अदा करें और अपने गुनाहों की मुआफ़ी अल्लाह करीम से तलब करें। दुरूद शरीफ का विर्द ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ें क्योंकि ये रात अल्लाह के क़ुर्ब को हासिल करने का एक मौका है। अब इस रात में दुरूद पाक कौन सा पढ़ें?
تو زیادہ تر جو ہے وہ درود ابراہیمی کی فضیلت آتی ہے۔ تو اس رات میں درود ابراہیمی یعنی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ نماز والا درود شریف بھی کہلاتا ہے اور درود ابراہیمی بھی اس کو کہا جاتا ہے۔ تو اس رات میں درود ابراہیمی لازمی پڑھا جائے اور زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے۔ تلاوت قرآن پاک کی تلاوت کریں، خاص طور پر سورہ یاسین، سورہ ملک اور سورۃ الاخلاص کو پڑھیں۔ سورہ یاسین اور سورہ ملک تو ایک ایک مرتبہ پڑھ لیں، لیکن سورہ اخلاص آپ کم از کم 300 مرتبہ پڑھیں۔ استغفار 100 مرتبہ استغفار پڑھیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ اگر پڑھ لیں گے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ استغفر اللہ بھی ہے۔ استغفر اللہ کہنے سے آپ کے درجات تو بلند ہوتے ہیں، آپ کے نامہ اعمال میں نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں، لیکن سچے دل سے اپنے گناہوں کو یاد کر کے اس پر نادم ہونا، اس پر اللہ سے معافی مانگنا، یہ افضل ہے۔ اسی سے گناہوں کی معافی ہوتی ہے، ورنہ ہم زبان سے بے شک کہتے رہیں استغفر اللہ، ہمارے گناہوں کی معافی ہرگز نہیں ہوتی جب تک ہم سچے دل سے اپنے گناہوں کو یاد کر کے اس کی معافی اللہ سے طلب نہ کر لیں۔ اب اس رات میں اسم اعظم پڑھنے کی بھی بڑی فضیلت آئی ہے۔ اسماء حسنہ میں سے کوئی بھی ذکر کریں، جیسے کہ یا رحمن یا رحیم اسم اعظم ہے، یا حی یا قیوم یہ بھی اسم اعظم ہے۔ تو اس رات میں آپ ان اسم اعظم میں سے کوئی بھی اسم اعظم کی ایک ایک تسبیح آپ کر لیں، یا رحمن یا رحیم یا حی یا قیوم ایک ایک تسبیح آپ کر لیں۔ اب اس رات میں نفلی نماز کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ شب معراج میں 12 رکعت نفل ادا کرنا افضل ہے، اور ہر 2 رکعت کے بعد یہ دعا کریں، اللہم اجعلنی من اہل الجنت ونجنی من اہل النار۔ اب اب آپ یہ اعمال کرنے کے بعد اس رات میں اپنی دنیاوی اور آخرت کی کامیابی کے لیے اللہ سے دعائیں مانگیں، گناہوں سے معافی مانگیں، اپنی مشکلات کے حل کے لیے اللہ سے التجا کریں۔ یہ رات ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ یہ رات ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ سے قربت عبادات کے ذریعے حاصل ہوتی ہے، اور نماز مسلمانوں کی زندگی میں ایک اہم فریضہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس رات اپنے بندے کو نہ صرف عظیم سفر پر بلایا بلکہ امت مسلمہ کے لیے عبادات کا تحفہ بھی دیا۔ تو جو بھی انشاءاللہ اس رات کو اس طرح سے ادا کرتا ہے جس طرح میں نے آپ سے ذکر کیا، اور اس کی فضیلت کو سمجھنے کے لیے کہ اللہ کریم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزانہ طور پر اپنے پاس بلا کر اعمال جو ہے وہ عطا فرمائے، اور سب سے بہترین جو اس میں عمل تھا وہ نماز تھا۔ لیکن آج کا مسلمان سب کچھ کر لے گا، نماز نہیں پڑھے گا۔ تو نماز پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیں، اور اللہ تعالیٰ نے توحید والوں کی مغفرت کا وعدہ بھی شب معراج میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا۔ تو اس رات میں یہ وعدہ کریں کہ انشاءاللہ یا اللہ آپ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کروں گا۔ توحید کا مطلب ہے وحد، اللہ کو واحد جاننا، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا۔ آپ نے اپنی ضرورتوں کے مطابق چھوٹے چھوٹے بت اپنے لیے بنائے ہوئے ہیں، ان بتوں کو توڑ کر صرف اور صرف اللہ سے مانگیں، صرف اور صرف اللہ سے التجا کریں۔ یہ ہے توحید والوں کی مغفرت کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس رات میں فرمایا۔ اب شب معراج میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو آسمان سے کچھ چیزیں نیچے کی طرف آ رہی تھی اور زمین سے کچھ چیزیں اوپر کی طرف جا رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا کہ یہ کیا ہے؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو چیزیں زمین سے اوپر کی طرف جا رہی ہیں وہ لوگوں کے اعمال ہیں، اور جو آسمان سے نیچے کی طرف آ رہی ہیں وہ ان کے مطابق ان پر حالات ہیں۔ تو اچھے عمل کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ پھر اس کے مطابق اللہ کریم آپ کی زندگی میں حالات اتارتے ہیں۔ تو اچھے عمل کو جو ہے وہ اپنے لیے ضروری سمجھ لیں کہ انشاءاللہ میں اچھے عمل کروں گا۔ انسان کوشش کرتا ہے، صلہ جو ہے وہ اللہ کی ذات دیتی ہے، تو اپنی کوشش جاری رکھیں اور اللہ سے امید رکھیں۔ امید کرتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس رات کے اعمال ضرور کریں گے اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ رات آپ کے لیے باعث مغفرت ہوگی، باعث رحمت ہوگی، باعث اللہ تعالیٰ کی جو تمام تر انوارات کی جو ہے وہ بارش آپ پر ضرور برسے گی۔ آپ جو اللہ سے مانگیں گے اللہ کریم آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ آپ اس پر عمل کریں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں گے، سبحان اللہ ماشاء اللہ لکھ کر اپنے ناموں کو بھی جو ہے وہ کمنٹ میں مینشن کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں، آپ پر مہربان ہوں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔